तुम्हारी माँ तुमको शिकम में 9 महीना रखती है, वो तुम्हारी माँ का तुम पर एहसान है, जिस एहसान का बदला सुबह कयामत तक नहीं दे सकते हो। दूसरा ये है, जब तुम पैदा हो रहे थे उस वक्त तुम्हारी माँ को ऐसा झटका लगा था। मेरे आका फरमाते हैं अगर मर्द को वही झटका लगता मर्द तकलीफ से मर जाता, लेकिन माँ के शिकम में, माँ के दिल में खुदा ने इतनी ताकत और माँ के दिल में इतनी मोहब्बत बच्चे की डाल दी है, वो तकलीफ भी सह जाती है। मेरे आका फरमाते हैं जब तुम पैदा हो रहे थे तुम्हारी माँ को दूसरा झटका लगा था, ऐसा झटका लगा था, उसी झटके का बदला तुम सुबह कयामत तक नहीं दे सकते हो। तीसरा फरमाते हैं, मेरे आका फरमाते हैं जो तुम अपनी माँ के शिकम से दूध की शक्ल में पीते रहे 2 साल कंटिन्यू, वो अपने खूने जिगर को तुमको पिलाती रहे, उस एहसान का बदला सुबह कयामत तक नहीं दे सकते। अम्मा की अजमत सुने प्यारे, अम्मा की अजमत ऐसी है, अगर माँ को राजी करते हो तुम्हारे लिए कहीं और नहीं बल्कि तुम्हारे जन्नत अब घरों के अंदर समेट के रखने। पीरे छुआ मुगा बुगा के पीछे क्यों अपनी जन्नत तलाश रहे हो? अगर जन्नत तलाशनी है अपने माँ के कदमों को चूम ले, जन्नत मिल जाएगी। माँ बाप को राजी कर ले, जन्नत मिल जाएगी। लेकिन हाँ, पीरे छुआ के चक्कर में, पीरे मुगा के चक्कर में, पीरे पकलोल के चक्कर में लुटिया पीर, छोटिया पीर, मोटिया पीर, छोटिया पीर, ऐसे पीर घूम रहे हैं। जब पकड़ के रखा है पीरों का, जिसको देखो वही पीर बन रहा है। मैं कहता हूँ इस दौर में अगर कोई पीरे कामिल था वो ताजुल शरिया थे, और भी अगर कोई पीरे कामिल है अभी फिलहाल तो खानकाहे रिज़विया से जितने ताल्लुक रखने वाले हमारे बुजुर्ग हैं वो उस काबिले में आते हैं। हर एक को देखा जितने पीर साहब बन रहे हैं ना, पीरे छोगा मोगा बोगा जितने बन रहे हैं, मैं कहना ये चाहता हूँ देखें खानकाहे रिज़विया से जो टकराया, खानकाहे रिज़विया से जो हमला किया, खानकाहे रिज़विया से जो कट कर गया, आज वो बर्बाद फिर रहा है। एक मौलवी साहब थे ना, वो खानकाहे रिज़विया के ताल्लुक से यानी आला हजरत के पोते जिनको हुजूर ताजुल शरिया कहते हैं, जब ये नारा लगा दिए गए बस्ती बस्ती करिया करिया ताजुल शरिया, तो मौलाना साहब को पेट में ऐंठन शुरू हो गई, पेट में दर्द शुरू हो गई। कहते ओ ठहरो बस्ती बस्ती करिया करिया नहीं बल्कि नबी की जात है। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी कहते हैं नबी की जात है बस्ती बस्ती करिया के लायक। लेकिन हाँ, ये नबी ने फैसला दिया है, खुदा के रसूल ने बताया है और खुदा ने खुद कहा है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो तुम्हारा जिक्र मैं बढ़ा दूंगा। अब ताजुल शरिया पूरी जिंदगी अगर किसी का जिक्र कर रहे थे, नबी का जिक्र कर रहे थे, किसी की तारीफ कर रहे थे, नबी की तारीफ कर रहे थे, किसी की बड़ाई कर रहे थे, नबी की बड़ाई कर रहे थे, किसी की हमदो सना कर रहे थे, खुदा की कर रहे थे। इसलिए खुदा ने कहा मेरा जिक्र करो तुम्हारा जिक्र बता दूंगा। इसलिए बस्ती बस्ती करिया करिया लगता है क्योंकि उन्होंने भी बस्ती बस्ती करिया करिया नारा लगाया नबी नबी। एक अभी खानकाहे बासमतिया बात मार रहा है, जिसको देखो वही जायज कह रहे हैं, जिसको देखो वही जायज कह रहे हैं। अब तक वो ताजुल शरिया के ताल्लुक से थे, हक पर थे, लेकिन ताजुल शरिया से जैसे ही कटे हैं कहते हैं ताजिया जायज है, ये जायज है वो जायज है, कहते हैं फतवा रज़विया आम करेंगे। मैंने कहा बेटा तू दूसरों को गालियां खूब देता है, दूसरों पर बातें खूब किया करता है, लेकिन मेरी एक बात का जवाब दे दे। अगर असली बाप का औलाद तू है, मैं कामरान नजरी बोल रहा हूँ, अगर असली बाप का औलाद है जिस फतवा रज़विया की बात करता है, आला हजरत ने लिखा है ताजिया जायज है, ये उलमाए किराम भी इस पर गवाह हो जाएंगे। ना पहले ताजिया जायज था, ना आज जायज है, ना सुबह क़यामत तक हो। लेकिन नहीं,
ان لوگوں سے بچیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بچائے۔ حضور تاج الشریعہ کا ایک جملہ مجھے کبھی نہیں بھولتا، میری ذہن میں وہ بات ہمیشہ گھومتی ہے۔ حضور تاج الشریعہ 2006 میں جب حضور اسجد میاں کو اپنا خلیفہ، اپنا جانشین بنا رہے تھے، کہتے ہیں لوگوں سے سنو سنو، یہ میرا بیٹا اسجد ہے، جب تک خط پر رہا، جب تک سد پر رہا، جب تک اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر رہا، جب تک اپنے بزرگوں سے لگا رہا، تب تک اس کا ساتھ دینا، جیسے ہی اس نے اپنے بزرگوں سے ہٹا ساتھ چھوڑ دینا۔ کس کے تعلق سے؟ حضور تاج الشریعہ کہہ رہے تھے اپنے شہزادے کے تعلق سے، یعنی حضور قائد ملت کے تعلق سے۔ آج کے وہ باسمتی باپ بیٹھا ہے، بیٹا الٹا سیدھا بک رہا ہے، باپ بیٹھا ہے نبی کے خلاف بک رہا ہے، باپ بیٹھا ہے اعلیٰ حضرت کے فتوے کے خلاف جا رہا ہے، لیکن بولتا نہیں۔ لیکن اعلیٰ حضرت کے پوتے حضور تاج الشریعہ جن کا یہ لوگ مقابلہ کرنے چلے تھے، میں کہتا ہوں جہاں تاج الشریعہ کی جوتی کو جو حیثیت حاصل ہے وہ تم کو تمہارے باپ کو حاصل نہیں ہے، وہ ہے تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ امام کعبہ کا نام ہے تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ غاز القضات فی الہند کا نام تھا تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ فتووں سب سے بڑے اس دور کے فقہ کا نام ہے تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ وارث علوم اعلیٰ حضرت کا نام ہے تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ اس دور کے ولی کامل کا نام ہے تاج الشریعہ۔ کون ہے تاج الشریعہ؟ تاج الشریعہ اس کو کہتے ہیں جس بستی میں چلے جائے انسانوں کا سمندر کا سیلاب کی طرح گھومٹ جاتا ہے، جہاں چلے جائیں کوئی پوسٹر نہیں، کوئی چیز نہیں، لیکن جی دیکھنے کے لیے ایک مرتبہ دیدار کرنے کے لیے مجمع چلتا چلا جا رہا ہے، وہ ہیں تاج الشریعہ، جن کا ابھی عرس مبارک ہے 15 اور 16 تاریخ کو۔ آپ لوگ بریلی شریف جائیں، ان سے فیوز و برکات سے مالا مال ہو، کہہ دیں بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا۔ آپ لوگ کہہ دیں تاج الشریعہ، بستی بستی کریا کریا، تاج الشریعہ تاج الشریعہ، علم قدریہ فیض قدریہ، ہم سب کی بخشش کا ذریعہ، تاج الشریعہ تاج الشریعہ۔ بہت اچھا حضور کی نبی کی نعت بیان کرتا ہوں، اپنی بات کو سمیٹ دیتا ہوں، کیونکہ ذاکر اسماعیل صاحب شاعر اہل سنت صاحب کی آمد ہو چکی ہے، ان کے چہرے کی آپ زیارت کریں۔ جی وہ ساری چیزیں سنیں، کیا بات ہوتی ہے نا۔ اب میں حضور کی تعریف کرتا ہوں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف میں ایک دو زبان نہیں بلکہ 50 زبانوں میں جو گنجائش ہوگی میں آپ کے حوالے کروں گا۔ اب حضرت حسان بن ثابت، آپ لوگ اب میری بات کو غور سے سنیے گا، اب میں دھکے نہیں لگاؤں گا اوپر سے نیچے تک، آگے سے پیچھے تک، دائیں سے بائیں تک، سب لوگ میری بات غور سے سنیے گا۔ اب میں نبی کی تعریف کر رہا ہوں، نبی کی تعریف کس شان سے ہو رہی ہے، نبی کی تعریف کیسے ہو رہی ہے، کس طرح ہو رہی ہے۔ تعریف کرنے والے، کیونکہ خدا نے کہا ہے میرے محبوب کی تعریف کرو، تم جس طرح ایک ایک نعمت کو گن کر کے شکریہ ادا نہیں کر سکتے ہو، لیکن جو اصل نعمت ہے، جو جانے نعمت ہے، جو عظیم نعمت ہے، جو ساری نعمتوں کے نعمت ہے، ان کی تعریف کرو، رب کی ساری نعمتوں کا شکریہ ادا ہو جائے گا۔ اب میں نبی کی تعریف کر رہا ہوں، خدا کے رسول کی تعریف کر رہا ہوں، اب میرے جملے سنیے گا، نبی کی تعریف کی شان سے بیان ہو رہی ہے۔ دیکھیں پیارے، نبی کو ماننے والوں نے مانا کیسے ہے۔ جنگ بدر کا میدان ہے، ایک طرف باپ کھڑا ہے، دوسری طرف بیٹا کھڑا ہے، ایک طرف چچا کھڑا ہے، دوسری طرف بھتیجا کھڑا ہے، ایک طرف ماموں کھڑا ہے، دوسری طرف بھانجا کھڑا ہے۔ وہ صحابہ کرام اپنی تلوار کو للکارتے ہوئے کہتے ہیں یا رسول اللہ، آپ سے رشتے محبت کو جوڑے رکھنے کے لیے، آپ سے رشتے کو برقرار رکھنے کے لیے باپ کی گردن آج اس میدان میں کاٹنی پڑے کاٹ دوں گا، چچا کی گردن کاٹنی پڑے کاٹ دوں گا، ماموں کی گردن کاٹنی پڑے کاٹ دوں گا۔ یا رسول اللہ، آپ سے رشتے محبت کو جوڑے رکھنے کے لیے، ہر رشتے کو کاٹنے کے لیے تیار ہو، کیونکہ آپ اصل نعمت ہے، آپ جانے نعمت ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کیا لوح قلم تیرے۔ تعریف کرتا ہوں،
देखो वक्त में जितनी गुंजाइश होगी मैं नबी की तारीफ कर रहा हूँ। हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं व अहसनु मिनका लम तरक्कत वैनी व अजमलु मिनका लम तल्दिन निसाउ खुलिक़्ता मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कान्नका क़द खुलिक़्ता कमा तशाउ। आप ये मत सोचे कि मौलाना कामरान नदरी अभी भी धक्का लगाएंगे। मर्दी आपकी अगर नबी की मोहब्बत हो तो बोलते रहिएगा, जबरदस्ती नहीं है मुझसे। हज़रत हसन बिन साबित जब कहते हैं और हज़रत हसन बिन साबित जब कहते हैं उन्हीं की नकल मारते हुए हज़रत शरफुद्दीन बुसरी उसी नक्शे कदम पर चलते हैं और कहते हैं मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि वस्सक़लैनि वल फरीक़ैनि मिन अरबी मिन अजमी हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु बिकुल्ली हौली मिन हवाली मुक्तहिमी। उसी नबी की तारीफ करते हुए अल्लामा अब्दुल रहमान जामी कहते हैं दिलम फरसूदा जापारा जी हिजरा या रसूल अल्लाह दिलम पसमूदा आवारा जिस्मिया या रसूल अल्लाह चुसूए मन गुज़ारी मने मिसलीजा नादारी फिदाए नक्शे नालैनत कुनम जा या रसूल अल्लाह। उसी नबी की तारीफ करते हुए हज़रत शरफुद्दीन बुसरी जब कहते हैं, अल्लामा अब्दुल रहमान जामी कहते हैं, फिर अल शेख शादी कहते हैं और क्या कहते हैं बलगल गुलाबी कमालिही अशफत गुजाबी जमालिही हसनत जमीयो खसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। उसी नबी की तारीफ करते हुए अल्लामा अब्दुल रहमान जामी जब तारीफ फारसी में कर रहे हैं और हज़रत हाफिज शिराज़ी उन्हीं की नबी की तारीफ कर रहे हैं जो शेख शादी के वालिदे गिरामी है। कहते हैं या साहिबल जमालु या सज्जदल बशर मी वजहिकल मुनीर लक़द नव्वर खबर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़हु बादल खुदा बुजुर्ग तो एक हिस्सा मुख्तसर। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक उर्दू ज़बान का शायर कहता है और कैसे कहता है आया ज़मीन पे तो कुरान लाया दुनिया पर रहमत बनकर छाया दुनिया को तूने दीन सिखाया रंगो ज़ुबान का फर्क मिटाया। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक पंजाबी कहता है मुख चंद बदलता शानी है माथे चमक लक नूरानी है कली जुल्फ़त अख मस्तानी है मखमूर अखा हनमत भैया माँ अजमल का माँ हसन लगा। उसी नबी की तारीफ करते हुए अल्लामा डॉक्टर इकबाल कलम उठाते हैं कहते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहाँ चीज क्या लहो कदम तेरे है। आगे बढ़कर कहते हैं कुव्वते इश्क हो हर पस्त से बाला कर दे घर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। आगे बढ़कर कहते हैं और क्या कहते हैं क्योंकि जमाना पहचानता है तो नबी के सदके में कहते हैं वही अव्वल वही आखिर वही फरका वही जहा वही आता वही यासीन। आगे बढ़कर के एक शायर कहता है पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान में तो पंजाबी बोली जाती है वो शायर कहता है और कैसे कहता कितने सोने सोने अंदाज में नबी की तारीफ कर रहा है। कहता क्या है अल्लाह ही पाक जानता मोहम्मद की शान नूर झूठ नहीं कहड़ा मैनो देख ले कुरान नूर काली काली कमली में मोटे मोटे रटता अल्लाह करे जाने जाने होके तकदा आया प्यारे मोहम्मद आमना का लाल नूर झूठ नहीं कहड़ा मैनो देख ले कुरान नूर काली काली कमली में मोटे मोटे रटदा अल्लाह करे जाने जाने होके तकदा। और नबी की तारीफ करते हुए जब ये तारीफ कर रहे थे तब तक एक सिंधी ज़बान का शायर कहता है तो नबी चुस्तन सनिया लो दिल से शुक्र ये तस्बीह खुदा लो। और फिर लोजी कहता है और क्या कहता है तो कि खुदा महबूब बनायो सारे जहां दे छुई जो सायो बंदे का तू खालिक से मिलायो नूर से तू आलम चमकायो। उसी नबी की तारीफ करते हुए अरबी ज़बान का शायर कहता है अंता समीउल शमीउल अंबिया अंता हबीबुल्लाह अंता मुज़म्मिल अंता ताहा। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक हिंदी ज़बान का शायर कहता है और क्या कहता है दुख के सागर में तू ही केवल हो मुरी नैया लगा दे तू ही पार कोई सुनता नहीं मेरी बिकता तू ही है मौला तू ही है अवतार। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक नवाली कहता है और क्या कहता है ताइबा बुलाइन छो हमरे नबी जी कलमा पढ़ाई छो हमरे नबी जी वो जहज मुट्ठी में डोनहर लायो कलमा पढ़ाई छो हमरे नबी जी। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक बंगाली कहता है और क्या कहता है अमरज बोनी ऐ लोगन सुनन पानी धारा ए आमना रो प्यारा नैया साहिल नहीं लगी पतवार के बिना कि बेड़ा पार न होई अहमद मुख्तार के बिना। उसी नबी की तारीफ करते हुए एक झारखंडी कहता है और क्या कहता है बगिया में बोले कोयल गाय बलहार हो मक्के में पैदा फैलन मदनी सरकार हो भोरवे समैया रहा दिनमा सोमवार हो मक्के में पैदा फैलन मदनी सरकार हो बिहारी कहता है और क्या कहता है बगिया में बोले कोयल गाय मल्हार हो जब ये कहता है उसके बाद झारखंडी कहता है कहता क्या है नैया साहिल नहीं लगी पतवार के बिना कि बेड़ा पार न होई अहमद मुख्तार के बिना। उसी नबी की तारीफ करते हुए जो एक ज़ईफ़ा औरत कहती है सखियों चला चल के देखी तैयबा नगरी। ये मत समझना सिर्फ मर्द हजरात नात पढ़ते हैं औरतें भी नात पढ़ती हैं। मेरी माँ और बहनें मुझे दुआएं दें मैं उनकी तरफ से कह रहा हूँ मर्द भी नात जैसे पढ़ते हैं मेरे आका की तारीफें औरतें भी किया करती है। क्या करती आप जानते हैं वो अपने सहेलियों से कहती है सखियों चला चल के देखी तैयबा नगरी उनके रोजे पे जाके अपन दुखड़ा सुना के भर के लईबे वहां से या
अपन कदरी, उसी नबी की तारीफ करते हुए अब मैं जब यूपी पहुंचा तो यूपी जबान का शायर, आप लोग यूपी में रहते हैं, अगर अब भी खामोश रहे तो मैं समझता हूँ अपनी जबनियां भी आप नहीं समझते हैं, इसका मतलब अपनी जबनियां भी नहीं समझता हूँ, हम ही समझी हो। अब मैं नबी की तारीफ उर्दू जबान में कर चुका हूँ, सारी जबानें इस्तेमाल कर चुका हूँ। यूपी की जबान सुनने मौलाना कुमैर अशरफ साहब, दीगर उलमाए किराम और हजरत हाफिज वकारी अकमल साहब, दीगर उलमाए किराम, ये दुआओं का सहारा लेकर के इनके आपके हवाले कर रहा हूँ। नबी की शान बयान करने के लिए जब यूपी वाला शख्स खड़ा हुआ, कहता क्या है, चांद बदरी से पर्दा हटाई दिया जाए, तनी नूरानी चेहरा दिखाई दिया जाए, तुम बिन आका जिया घबराए, रतिया रतिया नींद नहीं आए, अपने कदमों में हमका सुलाई लिया जाए, चांद बदरी से पर्दा हटाई दिया जाए, हज के महीनमा सतावत बहुत है, हाजिर का टोली रुलावत बहुत है, तनी हम के दर्शन कराई दिया जाए, चांद बदरी से पर्दा हटाई दिया जाए। अल्लाह अल्लाह, बारगाह आला हज़रत में जाने के लिए जब मैं बरेली पहुंचा, अपने पीर और मुर्शिद की बारगाह में पहुंचा, मैंने कहा अब तक तो इतनी ज़बानें मैं लोगों के इस्तेमाल कर रहा था, ऐ मेरे पीर और मुर्शिद आप कौन सी नबी की तारीफ किस अंदाज में करते हैं। मेरे पीर और मुर्शिद हुजूर ताजुश्शरिया फरमाते हैं, मनव्वर मेरी आंखों को मेरे शम्स दुआ कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे खुदा कर दे अता कर दे, और नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, वो जब चाहे जिसे चाहे उसे फरमा रवा कर दे। अल्लाह अल्लाह, जब मैं पहुंचा हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की बारगाह में, मैंने कहा आप नबी की तारीफ कैसे करते हैं। मैं हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की जब मैं तारीफ करने का अंदाज पढ़ता हूँ, हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद कहते हैं कुछ ऐसा करते मेरे किरदगार आंखों में हमेशा नक्श रहे रोए यार आंखों में, उन्हें ना देखूं तो किस काम की आंखें देखने की है सारी बहार आंखों में। अल्लाह अल्लाह, नबी की तारीफ करते हुए अब मैं बारगाह आला हजरत अजीमुल बरकत कंजुल करामत जबलुल इस्तिकामत आयतुल मिन आयतिल्लाह मिन मोजज़ात अच्छे अच्छे रज़ा प्यारे रज़ा हमारे रज़ा, बल्कि यूं कह दो हमारी जान हमारी आल हमारी शान, हम सुन्नियों की पहचान इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान की बारगाह में पहुंचा। मैंने कहा ऐ इमाम, मैं सारे लोगों की ज़बानें इस्तेमाल कर रहा था, इतनी सारी ज़बानें मैं छोड़ भी चुका हूँ, मैं चाहता हूँ अपनी बात का इख्तिताम कर दूं। मैं आला हज़रत की बारगाह में पहुंचा, मैंने कहा अब तक लोग ज़बान में एक एक ज़बान में नबी की तारीफ कर रहे थे, ऐ मेरे इमाम आप किस अंदाज में नबी की तारीफ बयान करते हैं। आला हज़रत फरमाते हैं अब तक कामरान तूने मेरी गुलामी का अदा किया, और मैं जो नबी की मोहब्बत को लोगों तक पहुंचाता रहा, मैं नात कोई जिंदगी हुजूर की तारीफ लोगों तक पहुंचाता रहा, मेरे नक्शे कदम पर चलते आया, मुझ तक पहुंचा है तो सुन मैं नबी की तारीफ किस अंदाज से बयान करता हूँ। आलम ख्याल में आवाज आती है मेरे इमाम के जब कलाम को पढ़ता हो, मेरे इमाम फरमाते हैं मौलाना फैजान साहब जरा तवज्जो दे, उलमाए किराम तवज्जो दे, आला हजरत अब तक लोग एक एक ज़बानें इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन आला हजरत चार चार ज़बानों का इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं लम जाती नज़ीरों कफी नजरी, इसलिए तो नशुद पैदा जाना, जब राज को ताज तुरे सरफो है तुझको शहीदो सरा जाना, अल बहरो वाला वल मौजू तका मन बेकस तूफा हो शुरुआ, मझधार में हो बिगड़ी है हवा वरी नैया पार लगा जाना, अल तू हो फिदा का फजील हर का एक शोला दिगर बरसन आशिका, मरतन मंथन सब फूंक दिया ये जान भी प्यारे चला। बहुत अच्छा भाई, 15 मिनट अगर इजाजत हो सांस ले लिया हूँ आप आसिम भाई या रसूल अल्लाह, घर से खाना खा के नहीं आए का, खाना खा के आए हैं तो आप खाने वाली ताकत लगा दे, कह दे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। इसका मतलब सारे लोगों को आवाज नहीं आ रही, इतने लोग मिल करके मेरे तक आवाज नहीं पहुंचा रहे, मैं अकेले वहां तक आवाज पहुंचा रहा हूँ, कह दे या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह होने वाली है, उन्हीं का इंतजार कर रहे हैं। मैं आखिरी ज़बान इस्तेमाल करता हूँ, आला हज़रत का दिल नहीं भरता है, बल्कि कहते हैं सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, आखिर रज़ा ने ख़त्म सुखत किस पर कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे, आखिरी ज़बान इस्तेमाल करता हूँ। आला हज़रत फरमाते हैं आप लोगों को याद होगा सबसे आला वो औला हमारा नबी, सबसे बाला वो वाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे खिले चुक गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। अल्लाह अल्लाह हम सदों को रज़ा मुद्दा दीजिए कि
ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی. اعلیٰ حضرت تعریف کر رہے تھے, ان کی نقل مارتے ہوئے ایک شاعر کہتا ہے سراپا اجالا ہمارا نبی, رحمت حق تعالی ہمارا نبی, جام کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے دے گا پیالہ ہمارا نبی, فکر و نگاہیں بشر سے کہیں ہے بلند اور بالا ہمارا نبی, جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی آ گیا حسین و زہرا ہمارا نبی. اب کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا, اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی. انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی, آخری ہے شمارا ہمارا نبی. میں آپ سے کہتا ہوں در بدر کی ٹھوکریں نہ اٹھائیے, ان کے دربار میں شوق سے جائیے, بھیک لینے مدینے چلے جائیے, خالی دامن مرادوں سے بھر لائیے. اعلیٰ حضرت کی زبان میں کہہ دیجئے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, عظمت بیٹی کانفرنس, مسلک اعلیٰ حضرت. علماء کرام دعاؤں کا سہارا. دیکھ رہے آخری زبان استعمال کر رہا ہوں, بات ختم کر دیتا ہوں. سنے سنے پیارے میرے آقا کی تعریف آپ لوگ الف سے لے کر یہاں تک پڑھتے ہیں. دیکھیں یہاں جامعۃ الزہرا ہے سامنے, دارالعلوم اہل سنت جو آپ کے گاؤں کا سسواں کا ہے. یہاں دیکھیں جو بچے پڑھا کرتے ہیں نا, ان کو الف سے لے کر یہاں تک بہت اچھے سے یاد ہوتا ہے, لیکن ننے ننے بچے کو یاد ہوتا ہے. لیکن جو ان چچا امام صاحب پہ نقل نکالتے ہیں نا, امام صاحب پہ نقطہ نکالتے ہیں نا, امام صاحب کو نکالنے کے چکر میں رہتے ہیں نا, امام صاحب پہ جو باتیں کرتے ہیں نا, ان کو الف سے لے کر یہاں تک نہیں ہوتا ہے. اب اگر پوچھ لے ہے چچا تری اور بتا ہی دے تو الف سے یہاں تک پڑھت کیسے جات ہے, تو پھر کہیں مولانا صاحب ہم میں نہ آوت ہے. بس مولانا کے اندر برائی کتنا ہو وہ ہم میں آوت ہے, مولانا کا نکالے پلان کیسے کرے کہ وہ آوت ہے, مولانا کے کتنا برائی کرے کہ وہ ہم میں آوت ہے. آج کل کے چچا کی حالت یہ ہے. لیکن ہاں ہاں کچھ چچے ایسے ہیں جو مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں, عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں, فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں, عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں, ان کے زبان میں کسی کی برائی نہیں, کسی سے شکوہ شکایت نہیں, بلکہ امام صاحب جیسے ہیں ہمارے سر کے تاج ہیں, امام صاحب جیسے ہیں ہمارے نبی کے وارث ہیں, انبیاء کے وارث ہیں. ایسے تعریف کرتے ہیں. میں ان لوگوں سے کہتا ہوں جو علماء کی برائی کرتے ہیں, جو علماء کے خلاف بکتے ہیں, کان کھول کر کے میری بات سن لیجئے گا. مرنے کے بعد اپنی نماز جنازہ, کیونکہ تمہیں عالم سے چڑ ہے, تمہیں عالم سے چڑ ہے, مولانا سے تکلیف ہے, مولانا سے پریشانی ہے, تمہاری نماز جنازہ کسی عالم سے مت پڑھوانا, کیونکہ مولانا سے تکلیف ہے. نماز جنازہ کسی ہجڑے سے پڑھوانا, اس سے تکلیف نہیں ہے. انبیاء کے وارث جو ہے کبھی ایسا نہیں کرتے. آپ گالی تو پھر بھی نماز جنازہ پڑھائیں گے, آپ گالی تو پھر بھی تیجا میں جائیں گے, آپ گالی تو پھر بھی فاتحہ پڑھیں گے, آپ گالی تو پھر بھی بچے پڑھائیں گے. یہی علماء کرام آپ کو در در پہ کام آئیں گے. مولانا سے کہیں بچ نہیں سکتے ہو. ایک جگہ ہے ہندوستان چھوڑ کے قبرستان چلے جاؤ, مولانا سے بچ جاؤ. دیکھیں میرے پاس بہت ساری باتیں کرتا, علماء کی فضیلت بہت ساری باتیں کرتا. ایک زبان سن لے میرے آقا کی تعریف کرتے ہوئے, میں اپنے انداز میں نبی کی تعریف کر رہا ہوں. آجا سنی دیکھ ذرا, ہر سمت فضا میں نبی نبی, پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی. کون نبی کون نبی کون نبی کون نبی کون نبی کون نبی, بولے بولے یار کون نبی کون نبی. الف سے وہ انسان نبی, باس کامل برہان نبی, تاثر تطہیری کی جان نبی, ساس ثقلین کی شان نبی, ہر مفی بات تراز نبی, جیم سے پاک جواز نبی, مقدیر نبی, تقدیر نبی, حاسیہ کی تفسیر نبی, خاص قدم رسول نبی, خالق کا شہکار نبی, پیکر حسن جمال نبی, تاثر دل کے پاس نبی, ذات سے رہنی آس نبی, راز سے رہبر حال نبی, ذات سے ہے زاہد نبی, زین سے ہے ذاکر نبی, شین سے ہے شافی نبی, ذات سے صادق نبی, ذات سے نوی فکر نبی, ذات سے طرفین نور نبی, ذات سے ظہور نبی, عین سے عین الحق نبی, عین سے مغنی نبی, فاس سے فضل نبی نبی, قاف سے کعبہ نبی نبی, قاف سے کبنا نبی نبی, لام سے پوچھو کیا ہے نبی, لولا کی بافزہ ہے نبی, من سے محمد نام نبی, نون سے نور قرآن نبی, واو سے چہرے بدوہا ہے نبی, یا سے عبداللہ صاحب نبی, ایمان نبی, ایکان نبی, سلطان نبی, میری جان نبی, ہم سننے کی پہچان نبی. کون نبی کون نبی, اپنی بات کو سمیٹ دیتا ہوں, ایک منٹ اور لیتا ہوں. کون نبی کون نبی کون نبی کون نبی, آپ جانتے ہیں میرے نبی کی تعریف کی شان سے ہو رہی ہے. کون نبی, کون نبی کے قدموں میں, دارین نبی کے قدموں میں, ثقلین نبی کے قدموں میں, صدیق نبی کے قدموں میں, فاروق نبی کے قدموں میں, عثمان نبی کے قدموں میں, حیدر نبی کے قدموں میں, حضر نبی کے قدموں میں, طلحہ نبی کے قدموں میں, حمزہ نبی کے قدموں میں, عربی نبی کے قدموں میں, اشبی نبی کے قدموں میں, توقیر نبی کے قدموں میں, تنویر نبی کے قدموں میں, شرفیر نبی کے قدموں میں, توقیر نبی کے قدموں میں, تنویر نبی کے قدموں میں, شبیر نبی کے قدموں میں, حبیر نبی کے قدموں میں. کون نبی, گلیوں کے چٹک میں نبی نبی, پھولوں کے مہک میں نبی نبی, ہیرے کے لڑکوں میں نبی نبی, چڑیوں کے چہک میں نبی نبی, حامد نبی, حماد نبی, خورشید نبی, مہتاب نبی, تاروں میں نبی, ساروں میں نبی, قرآن تیرے پاروں میں نبی, ہم سنی کے ناروں میں نبی. کوئی نعرہ لگا, کوئی نعرہ لگا سکتا ہے مجمع سے.
کوئی ہے اللہ کا بندہ؟ ہر سننے کے نعرے میں نبی کون نبی کون نبی کون کون نبی کون نبی، میرے غوث کے لب پر نبی نبی، میرے خواجہ کے لب پر نبی، مخدوم کے لب پر نبی نبی، صابر کے لب پر نبی نبی، داتا کے لب پر نبی نبی، کون نبی، زہرا کے بابا نبی، حسنین کے نانا نبی، صدیق کے ناکا نبی نبی، فاروق کے آقا نبی نبی، عثمان کے آقا نبی نبی، حیدر کے آقا نبی نبی، بزرگ کے آقا نبی نبی۔ میں نے بہت ساری زبانیں چھوڑ دی، حضور کی تعریف ہے ایسی لمبی ہے، آپ سنیں گے، سن کر دل آپ کا باغ باغ ہو جائے گا۔ بس آخری جملہ استعمال کرتا ہوں، دین کے باہر جو کر لے ہے دین کے اندر، نبی نبی آہا ہے دین کے اندر نبی نبی واہ کہہ دیتا ہوں۔ قبر کا تیسرا سوال ذہن میں رکھیں، یہ میرا جملہ سن لے، تو قبر سے پہلے جو کر لے ہے قبر کے اندر بولیں۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، بات ختم کرتا ہوں۔ نبی نبی کی جسے صدا پسند نہیں، ایسا مولوی ہم کو ذرا پسند ذرا پسند نہیں، نبی نبی کی جسے صدا پسند نہیں، ایسا مولوی ہم کو ذرا پسند نہیں۔ نبی کو کیوں نہیں دیتا صدا تو مشکل میں، جب مریض ہے تجھ کو دوا پسند نہیں۔ وقت درود و سلام کر دیا ہم نے، ان کے مزوں میں نام کر دیا ہم نے، دیکھ نجدی نبی نبی کر کے تمہارا جینا حرام کر دیا ہم نے۔ اللہ تعالیٰ اس چھوٹی سی تقریر پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درمیان میں مجھ سے بولنے میں قصد صحبت غلطیاں ہوئی ہو تو اب میں توبہ کرتا ہوں، توبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ کلمہ طیبہ پڑھ لیں، حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔